अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोगों को वो तमाम चीज़ें सिखाऊंगा जो नमाज के अंदर पढ़ी जाती हैं, क्योंकि नमाज इस्लाम की सबसे अहम इबादत है, जिसे सही तरीके से सीखना और सही तरीके से पढ़ना, ये दोनों अहम काम हम तमाम मुसलमानों पर फ़र्ज़ हैं। अगर हमारी नमाज सही होगी तभी हमारी दुआएं भी और हमारी दूसरी इबादतें भी कबूल होंगी। और बहुत सारे लोगों की ये ख्वाहिश भी थी कि नमाज के ऊपर भी एक वीडियो आनी चाहिए। तो जो इल्म अल्लाह पाक ने मुझे अता किया है, मैं उस इल्म को आप लोगों से शेयर भी करूँगा और नमाज में पढ़ी जाने वाली तमाम चीज़ें अच्छी तरह से आप लोगों को सिखाऊँगा इंशाअल्लाह ताला, ताकि हम सब लोग अच्छे नमाजी बन जाएं, ऐसे नमाजी कि जैसे अल्लाह ताला को पसंद हैं। इसलिए इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और आगे भी सवाब की नीयत से इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। नमाज शुरू करते वक्त जो सबसे पहले तकबीर कही जाती है उसे तकबीर तहरीमा कहते हैं। वो ये है जो आपकी स्क्रीन पर शो हो रही है और मैं उसे आप लोगों को पढ़कर भी बतला रहा हूँ। अल्लाहु अकबर, ये नमाज को शुरू करते वक्त तकबीर कही जाती है। उसके बाद फिर हम सना पढ़ते हैं, यानी सुबहानक अल्लाहुम्मा। ये भी आपकी स्क्रीन पर शो हो रही है। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। इस तरीके से हम इसको अच्छे अंदाज में नमाज के अंदर पढ़ेंगे। उसके बाद फिर हम तावुज़ पढ़ते हैं, यानी अऊज़ु बिल्लाह। इस तरीके से अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फिर हम तस्मिया पढ़ते हैं, यानी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फिर सूरह फातिहा, जिसे हम अल्हम्द शरीफ भी कहते हैं, आपकी स्क्रीन पर शो हो रही है। इसको सुन लीजिए, अच्छे तरीके से इसको पढ़ना है। इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलस्वाल्लीन। आमीन। सूरह इखलास, यानी कुल हुवल्लाहु अहद। इसको भी सुनिए। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। वैसे तो हम लोगों की जिम्मेदारी है कि हम नमाज के अंदर पढ़ी जाने वाली कम से कम 10 छोटी सूरतें याद करें, लेकिन अगर कोई शख्स 10 सूरतें याद न कर सकता हो तो कम अज कम उसे कुल हुवल्लाहु अहद वाली सूरत अच्छी तरह याद होनी ज़रूरी है, ताकि हमारी नमाजों का मसला है, हमारी नमाज अच्छी हो जाए। रुकू के अंदर जो तस्बीह पढ़ी जाती है उसको भी सुनिए। वो इस तरीके से पढ़ती हैं, सुबहान रब्बियल अज़ीम। इसको हम कम से कम 3 मरतबा रुकू के अंदर पढ़ेंगे और 5 मरतबा भी पढ़ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा 7 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। जब हम रुकू से सीधे खड़े होते हैं, उठ जाते हैं, तो हम पढ़ते हैं तस्मीह। तस्मीह यानी समी अल्लाहु लिमन हमिदा। ये आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है। और फिर समी अल्लाहु लिमन हमिदा के बाद जो दुआ पढ़ी जाती है वो है तहमीद, यानी रब्बना लकल हम्द। कुछ लोग ये गलती करते हैं कि इसके अंदर रब्बना लकल हम पढ़ते हैं। रब्बना लकल हम नहीं है, बल्कि दाल को अच्छी तरह अदा करेंगे, रब्बना लकल हम्द। अब सजदे की तस्बीह आप सुनिए। सजदे के अंदर 3 मरतबा तस्बीह पढ़ी जाती है, सुबहान रब्बियल आला। इस तस्बीह को आप कम से कम 3 मरतबा पढ़िएगा और 5 मरतबा भी पढ़ने की इजाज़त है, और ज़्यादा से ज़्यादा हम 7 मरतबा इस तस्बीह को सजदे के अंदर पढ़ सकते हैं, सुबहान रब्बियल आला। अब जब हम बैठ जाते हैं और हम अत्तहियात में बैठते हैं तो हम जो पढ़ते हैं वो अत्तहियात, इसको हम तशाहुद भी कहते हैं। किस तरीके से पढ़ते हैं? इस तरीके से ये पढ़ी जाएगी, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना
وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اس کے اندر ایک خاص خیال یہ رکھیں گے کہ جب ہم اشہدو میں اللہ الہ پر پہنچیں گے تو اللہ الہ پر ہم اپنی شہادت والی انگلی کو اٹھا لیں گے، اور جب الا اللہ پڑھیں گے تو اس کو پڑھنے کے بعد ہم اپنی شہادت والی انگلی کو نیچے رکھ لیں گے۔ اب التحیات کے بعد درود شریف پڑھا جاتا ہے، اس درود شریف کو بھی میں آپ لوگوں کو سکھلا رہا ہوں، اس طریقے سے پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود شریف ہے، اسے درود ابراہیمی بھی کہا جاتا ہے۔ اب اس درود شریف کو پڑھنے کے بعد پھر ایک دعائے معصورہ ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ وہ دعائے معصورہ یہ ہے جو آپ کی اسکرین پر شو ہو رہی ہے، سنیے۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک ورحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اگر آپ کو دعائے معصورہ یاد نہ ہو تو آپ دوسری دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، ربنا آتنا والی دعا۔ یہ دعا سنیے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اس دعا کو آپ دعائے معصورہ کی جگہ پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ یہ دعا نہ چاہ کر دوسری دعا چاہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی، اس دعا کو بھی پڑھ سکتے ہیں، وہ آپ کی اسکرین پر شو ہو رہی ہے، دیکھیے۔ اس طریقے سے اس کو پڑھنا ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ پھر جب ہم اس دعا کو پڑھ کر نمٹ جائیں گے تو آخر میں سلام پھیریں گے، پہلے دائیں طرف پھر بائیں طرف۔ سلام کس طریقے سے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اب یہ تو ہماری نارمل نماز ہو گئی جو ہمیں پڑھنی ہے روزانہ، اس طریقے سے ہمیں ہر نماز کے اندر یہ ساری چیزیں پڑھنی ہیں۔ اچھا، عشاء کی نماز کے اندر جب ہم وتر پڑھتے ہیں تو وتر کی تیسری رکعت میں ہم دعائے قنوت پڑھتے ہیں ہاتھ باندھنے کے بعد۔ وہ دعائے قنوت کیا ہے اس کو بھی سنیے۔ اللہم انا نستعینک، آپ کی اسکرین پر شو ہو رہی ہے، اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد وإلیک نسعی ونحفظ ونرجو رحمتک ونخشى عذابک ان عذابک بالکفار ملحق۔ دعائے قنوت کا یاد ہونا بے حد ضروری ہے، کیونکہ ہم عشاء کی نماز میں روزانہ وتر پڑھتے ہیں، تو اگر کسی شخص کو دعائے قنوت یاد نہ ہو تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ جن کا سیکھنا ہم سب عقل مند اور بالغ مسلمانوں پر فرض ہے۔ اگر ہم ان چیزوں کو نہیں سیکھیں گے اور ایسے ہی نماز پڑھتے رہیں گے تو پھر ہماری نمازیں قبول ہی نہیں ہوں گی، اس لیے کہ ان چیزوں کو سیکھنا ہم مسلمانوں پر فرض ہے۔ تو ان سب چیزوں کو آپ یاد کیجئے اور اسی طرح اچھے طریقے سے یاد کیجئے جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتائی، تاکہ آپ لوگوں کی نمازیں اچھی ہوں، اور جتنی اچھی آپ لوگوں کی نماز ہوگی یعنی ہم لوگوں کی، اتنا ہی ہم لوگ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوں گے۔ تو عمل کیجئے گا خود بھی، اور اس کلپ کو ثواب کی نیت سے آگے بھی شیئر کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔